आप देख रहे हैं डॉक्टर तहीम व्लॉग्स। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। पाकिस्तान का अगला वजीर आजम कौन होगा, $1 मिलियन क्वेश्चन। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ या उमर अयूब खान? मुकाबला सख्त है और वक्त रह गया बहुत ज्यादा कम, तो उसके ऊपर आज के इस वीडियो में तफसील से बात करेंगे। इसके अलावा कमिश्नर रावलपिंडी किसका बंदा है, नून लीग का बंदा है या पीटीआई का? ये एक बड़ा चल रहा है आजकल सोशल मीडिया पर, और उनका जमीर कैसे जाग गया, उसको किस तरह जगाया गया है, उसके हवाले से आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम चलते हैं कमिश्नर रावलपिंडी के ऊपर। कमिश्नर रावलपिंडी साहब का अचानक से जमीर जाग गया। और पाकिस्तान में आपको पता है कि जमीर जो है बड़ा ही ढीठ किस्म का होता है, उसको बड़ी मुश्किल से हिला कर उसको जगाना पड़ता है, जल्दी वो जागता नहीं है, तो बड़ी मुश्किल से उसको जगाया गया। और जैसे ही उनका जमीर जागा तो दोनों तरफ से पीटीआई वालों ने शुरू कर दिया कि ये तो हमजा शहबाज का बड़ा ही राइट हैंड खास आदमी रहा है, और वहां से शुरू हो गई पीटीआई के नहीं जी नहीं, ये तो दोनों तरफ से यानी गोलाबारी शुरू हो गई। नून लीग वाले उसे तहरीक इंसाफ के खाते में डालते रहे, तहरीक इंसाफ वाले किक मारकर उसे नून लीग की तरफ डालते रहे। अच्छा, अब ये बंदा किसका है? ये आपके जहन में यकीनन सवाल होगा, ये बंदा उनका ही है जिनके सब बंदे हैं, जो इस मुल्क का निजाम चला रहे हैं, उनका ही बंदा है। तो इस चीज को बहुत पर्सनल ले गई दोनों जमातें हैं। नून लीग ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसों पे प्रेस कॉन्फ्रेंस से खड़का दी, कभी कोई आ रहा है कभी कोई आ रहा है। और मरियम औरंगजेब साहिबा वो तो इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गई कि उन्होंने डायरेक्ट कह दिया कि इमरान खान का सर कलम कर देंगे। देखें, अक्सर लोग हमसे ये भी पूछते हैं कि आप इन दोनों पार्टियों में से किसको सपोर्ट करते हैं। हम इन दोनों पार्टियों में से किसी को भी सपोर्ट नहीं करते। ना तो हम ये नून लीग के फाशिज्म को सपोर्ट कर सकते हैं कि इमरान खान का जाके सर ही कलम कर दो, और ना ही हम ये पीटीआई का जो फाशिज्म है, जो इनका डिजिटल प्रोपेगेंडा या इनका डिजिटल एलिमिनेट करने का प्रोसेस है, दूसरी तरफ के मौकफ को, ना तो हम उसको सपोर्ट कर सकते हैं। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद भी अगर कोई जमात, अगर कोई शख्स इस मुल्क में समझता है कि इमरान खान या पीटीआई सियासी वजूद नहीं रखते, तो ये एक बहुत बड़ा झूठ है और ये एक बहुत बड़ा अपने जहन को डिनायल में रखने का एक तरीका है, और कुछ नहीं। तो मरियम औरंगजेब साहिबा को अपने इस बयान से रजू करना चाहिए और सोचना चाहिए कि वो ये किस किस्म के बयान दे रही हैं, और इस रियासती फाशिज्म को हम किसी भी सूरत सपोर्ट नहीं कर सकते। बहुत सारे इसके ताने बाने निकाले गए, मलिक रियाज से इसको जोड़ दिया गया, और ये सारा सिलसिला चलता रहा। पूरा उनके खानदान की लिस्ट निकालकर हामिद मीर ने डाल दिया एक्स पे, और फिर पटवारी, फिर नून लीग के जो सारी सोशल मीडिया टीम है ऑनलाइन, वो सारी पड़ गई हामिद मीर को, और ये सिलसिला काफी देर जारी रहा। लेकिन बात फिर वही है कि चीफ जो कमिश्नर साहब थे रावलपिंडी के, वो बड़े ही समझदार आदमी थे। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब को भी टारगेट कर लिया उन्होंने, और जितने भी सियासतदान थे, जितने भी लोग थे, सबको उन्होंने अच्छे तरीके से उनको टारगेट किया। लेकिन जहां निशाना लगाना था, जहां टारगेट करना था, जिन असली ताकतवर लोगों को टारगेट करना था, वहां उनकी जुबान बंद होगी। उन्होंने कहा नहीं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ना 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 ना, उनका इस बात से कोई ताल्लुक नहीं, खबरदार किसी ने ऐसी बात की। तो ये बात है कि ये सारा जो ड्रामा इस मुल्क में, आम शख्स बड़ा कंफ्यूज है कि ये सारा ड्रामा क्यों चलाया जा रहा है। ये सारा ड्रामा चलाया जा रहा है मेरे अजीज हमवतनों के इंतजार में। लेकिन इस रास्ता बहुत साल पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत 18वीं तरमीम के जरिए रोक चुकी है, वरना ये जो आपको सारा नजर आ रहा है, ये आपको नजर ना आ रहा होता। इतने सारे धरने, इतने सारे एहतजाज अरेंज करने की जिम्मेदारी ना उठानी पड़ती। अगर जमातें अब भी इस चीज पर मिलकर नहीं बैठती और नहीं सोचती और इकट्ठी नहीं होती कि हमारे इख्तिलाफात, हमारे जितने भी डिफरेंसेस हैं वो एक जगह हैं, लेकिन मुल्क की खातिर, रियासत की खातिर सिस्टम को आगे लेकर चलना है, क्योंकि सिस्टम के अंदर रहकर ही आप कुछ कर सकते हैं। सिस्टम के बगैर बहुत सारी इस मुल्क में तहरीकें चल रही हैं, जिस तरह बलोच मूवमेंट है, जिस तरह पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, पीटीएम है, जो रियासत के अंदर एक और रियासत बनाने पर बिलीव करते हैं और ये समझते हैं कि पार्लिमानी सियासत में हमारे लिए कुछ नहीं है। इस तरह के तहरीकों से ना तो कभी कुछ निकला है और ना निकल सकता है। तो पीटीआई ने भी ऐसा कुछ करने की कोशिश की थी 9 मई को, लेकिन उसके बाद उन्हें वापस आना पड़ा उनको इलेक्शन के प्रोसेस की तरफ, क्योंकि जब तक आप सिस्टम में नहीं होते तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। नून लीग ने बड़ी कोशिश की इन इलेक्शन से पहले तासुर देने की, साड़ी गल हो गई या कोई फायदा नहीं है, नवाज शरीफ वजीर आजम बन चुके हैं। लेकिन पीटीआई ने लोगों से कहा कि आप लोगों ने निकलना है, चाहे आपके वोट से कुछ ना हो, लेकिन आपने निकलना है और वोट डालना है। और देखें फिर लोग निकले। तो ये बात है कि सिस्टम में जब तक आप नहीं होते आप कुछ भी नहीं कर सकते।
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا اور ان کے اوپر سوالیہ نشان اٹھائے گئے، اور مسئلہ پھر وہی یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کسی سے بھی اس طرح بنتی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے تو ان کو ویسے جب سے وہ آئے ہیں ٹارگٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی پرویز مشرف کا جو فیصلہ تھا اس کو اچھے طریقے سے نہیں لیا گیا تھا، اور یہ چیز ان کو کنوے بھی کی گئی تھی کہ آپ کو یہ کیس ٹیک اپ کرنے کی اور یہ سارا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ تو اس لیے ملک کے دو بڑے کلٹس ان سے ٹکر لی ہوئی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، اور پھر بھی ان کا حوصلہ اور ان کی ہمت ہے کہ اتنے سارے ٹارگٹ کرنے والے لوگوں کے نشانے پر موجود ہونے کے باوجود وہ سامنے آتے ہیں اور ڈینائی کرتے ہیں ایسی کسی بھی چیز کو۔ اور کمشنر صاحب کے پاس بہت سارے اس میں طریقے موجود تھے اور وہ بتا سکتے تھے جن کے ذریعے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروا سکتے تھے، لیکن یہ سارا صرف تاثر، عام شخص کے ذہن میں تاثر بنایا جاتا ہے، کیونکہ عام شخص جو ٹی وی دیکھتا ہے، جو سوشل میڈیا پر پوسٹ دیکھتا ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ کمشنر کا، کسی بھی شہر کے کمشنر کا کیا اس کا الیکشن کے اندر رول ہو سکتا ہے۔ آپ جتنا مرضی شور مچاتے ہیں اس کا الیکشن میں رول نہیں ہوتا، تاثر بن گیا، بات چلا دی گئی آپ۔ تو یہی پی ٹی آئی کی بہت بڑی کامیابی رہی ہے پچھلے 2 سال میں، 1.5-2 سال میں، اور اب بھی ان کی یہی سب سے بڑی کامیابی ہے سوشل میڈیا۔ پاکستان تحریک انصاف کی بات ہو رہی ہے تو آگے اس کو لے کر چلتے ہیں۔ سنی اتحاد کونسل سے اتحاد کا فیصلہ کر لیا گیا اور عمر ایوب صاحب بہت زیادہ پر امید ہیں کہ ان سب پروسیس کے ذریعے گزر کے وہ وزیر اعظم بن جائے گی۔ چلے دیکھتے ہیں۔ پنجاب میں تو مریم نواز صاحبہ آ رہی ہیں، آپ کو چاہے اچھا لگے یا برا لگے، تو دیکھنا یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ اب انصافیوں کو کیسے کرش کریں گی پنجاب میں، اور گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ کیسے کرش کریں گے ان کو خیبر پختونخوا۔ تو بہت سارے، اچھا اس میں میں نے ایک سوشل میڈیا پر یہ بھی دیکھ رہی تھی، اس کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کرتی چلوں کہ اچھا گنڈا پور شرابی ہے، وہ بہت کرپٹ ہے، وہ بہت یہ ہے، وہ بہت وہ ہے، اور جو مریم نواز صاحبہ ہیں وہ تو بہت زیادہ مطلب پڑھی لکھی ہیں اور بہت ہی زیادہ بالکل ان کے اندر کوئی صفاقی نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ اور گنڈا پور ٹکر کے لوگ ہیں دونوں، یعنی ایکول مقابلے کا ماشاءاللہ دونوں کا جوڑ ہے۔ شریف خاندان اپنی صفاقی اور اپنے مخالفین کو کرش کرنے کی ایک ہسٹری رکھتا ہے پنجاب میں، تو گنڈا پور اور سے آپ جتنا مرضی اختلاف کریں، اور وہ ایک سیاسی آدمی ہے، اور میں نے پرسنلی جو ان الیکشنز میں دیکھا ہے کہ لوگوں نے کس بیس پر ووٹ کیے ہیں، لوگوں نے اس بیس پر ووٹ کیے ہیں کہ یار اس امیدوار کو ہم جانتے ہیں کہ نہیں، یہ عوامی آدمی ہے کہ نہیں، ہم اس سے کیا مل سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ زیادہ تر اپنے واٹس ایپ، یہ زیادہ تر اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ تھے۔ نون لیگ کے سیاستدان تھوڑا سا بھی ایم پی ایم این اے کے لیول پہ چلے جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو کوئی بہت ہی زیادہ وہ چیز سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ عوامی رابطہ ان کا تھا نہیں، سارا ان کا انحصار تھا، بیسیکلی ساری گل ہو گئی ہے۔ تو پھر وہ عوام نکلے اور پھر انہوں نے بتایا کہ آپ جب لوگوں سے مل کر ہی راضی نہیں ہیں، عوام سے ملنا ہی نہیں چاہتے، تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک احتجاج بھی کیا تھا، اور اس احتجاج میں بہت سارے ان کے وکیل بھی گرفتار ہوئے تھے، لیکن ان وکلا کو پھر چھوڑ دیا گیا تھا، جن میں سلمان اکرم راجہ صاحب اور بہت سارے اور وکلا بھی شامل تھے۔ اور اس میں یہ بات ضرور کرتی چلوں کہ ہمارے جو عام سیاسی ورکر ہوتے ہیں، یہ بات میں نے بارہا کی ہے کہ شیر افضل مروت کے یا سلمان اکرم راجہ کے یا ایون سردار لطیف کھوسہ صاحب کے جو بھی ان کے پولیٹیکل سٹنٹ ہوتے ہیں، جو بھی ان کے بیانات ہوتے ہیں، جو بھی ان کی کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو دیکھ کر ان کے پیچھے نہ چل پڑا کریں۔ وہ وکیل ہیں، وہ اس ملک کی سیاست میں، اس ملک کی بار کونسلز کے اندر اپنا اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ وکلا اس ملک میں ایک بہت بڑا مافیا ہے، اور ریاست بھی ان سے ٹکر لینے کا اتنی آسانی سے نہیں سوچ سکتی۔ تو اگر یہ چیز نہ سوچ لیا کریں کہ مروت اس طرح کر رہا ہے تو بھائی میں نے بھی ایسی کرنا ہے اور میں بھی جو مرضی بول دوں، ایسا نہیں ہے۔ یو کی ناٹ گیٹ اوے ود دیٹ۔ شیر افضل مروت تو بات بول کر چھوٹ جائے گا، لیکن آپ ہنس جائیں گے۔ یہ جتنے بھی سیاسی کارکن ہیں، خاص طور پہ انصافی جو دوست اور بھائی دیکھ رہے ہیں پاکستان میں رہنے والے، ان کے لیے یہ میرا میسج ہے کہ یہ آپ اپنے آپ کو ادھر تک نہ لے کر جایا کریں، کیونکہ وہ یہ چیز کوئی بھی بات اس طرح کی کر کے چھوٹ سکتے ہیں، لیکن آپ کے لیے سروائیول مشکل ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں بات کریں گے تفصیل سے نون لیگ اور پی پی کہ کیا فائنلائز ہوئی ہیں ان کی ڈیل، اور اب کتنے دن تک اس کا حتمی رزلٹ آئے گا۔ اللہ حافظ۔